बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वयक़ूलुल्लज़ीना आमनू अहाउलाइल्लज़ीना अक़समू बिल्लाहि जहदा अयमानिहिम इन्नहुम लमअकुम हबितत अमालुहुम फ़अस्बहू खासिरीन। सदक़ल्लाहुल अलियुल अज़ीम व सदक़र रसूलुहुन नबियुल करीम व नहनु अला ज़ालिका मिनश शाहिदीन व शाकिरीन वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। आज हम सूरह माइदा आयत नंबर 53 को समझने की कोशिश करेंगे। इस आयत में रब फरमाते हैं व यक़ूलु जो ये फ़ेल मुज़ारिअ है, यक़ूलु दे से, अल्लज़ीना आमनू इसका फ़ाइल है। अब दे के बजाय अल्लज़ीना आमनू इस्तेमाल हो जाएगा। अल्लज़ीना आमनू जिन लोगों ने ईमान लाया, वो कहते हैं, जिन लोगों ने ईमान लाया वो कहते हैं, those who believe say, those who believe say, ईमान वाले कहते हैं क्या कहते हैं? क्या ये ताज्जुब के लिए भी आता है। हाउलाए these people, these people से मुराद है मुनाफिक, यहूद, कुफार। अहाउलाए are these people allazina aqsamu billahi, who swore by Allah. aqsamu कसमें खाना, अक़समु जमा है, बाब अफ़अल से है, दे स्वोर, बिल्लाहि बाय अल्लाह, दे स्वोर बाय अल्लाह, उन्होंने अल्लाह की कसम खाई। जहदा अयमानिहिम, स्ट्रॉन्गेस्ट oath, अयमानिहिम oaths, पक्की कसमें। अहाउलाए क्या यही वो लोग हैं, अक़समु बिल्लाहि जिन्होंने अल्लाह की कसमें खाई हैं, जहदा अयमानिहिम पक्की कसमें खाई हैं। किस बात पर कसमें खाई हैं? इन्नहुम लमाकुम, इन्नहुम बेशक वो, लमाकुम ला ज़रूर, माकुम तुम्हारे साथ। ऐ मुसलमानों, हम कसम खाते हैं कि हम यकीनन तुम्हारे साथ हैं। हबितत आमालुहुम, हबितत गिर गए,
आमालहुम उनके आमाल, उनके आमाल गिर गए, उनके आमाल गिर गए, ज़ाया हो गए, बर्बाद हो गए। फ़अस्बहू, उन्होंने सुबह की, खासिरीन, नुकसान उठाने वालों में से, नुकसान उठाने वाले। फ़अस्बहू खासिरीन, so they became losers. इस आयत से पहले मुसलमानों को कामयाब होने की खुशखबरी से आगाह किया। मुसलमानों को कामयाबी से कामयाब होने की खुशखबरी से आगाह किया गया। एक वक्त आएगा आप कामयाब होंगे। फ़असल्लाहु, अनकरीब, अय्यातिया बिल फत्ह, कि अल्लाह कामयाबी के साथ में हमकनार करे। आव अम्र मिन इंदिही, या अपना कोई फैसला सुना के आएगा। उस वक़्त मुनाफिकीन क्या होंगे? नादिमीन होंगे, पशेमान होंगे। ये हमने पिछली आयत में पढ़ा है कि एक वक्त मुसलमानों का आएगा कि अल्लाह उनको फतह से हमकिनार करेगा, या उनके मामले में कोई और फैसला फरमाएगा जिसे कि मुनाफिकीन दिल में पशेमान होंगे। इस आयत में रब फरमाते हैं कि जब मुसलमान कामयाब होंगे उस वक़्त मुसलमान क्या कहेंगे इन मुनाफिकीन को? वयक़ूलुल्लज़ीना आमनू, मोमिन उस वक़्त इन मुनाफिकीन, इन यहूद और इन कुफार को कहेंगे, अहाउलाइल्लज़ीना अक़समू बिल्लाहि जहदा अयमानिहिम, क्या तुम वही लोग नहीं हो जो पक्की पक्की कस्में खाते हैं कि हम भी मुसलमान हैं, हम तुम्हारे साथ हैं, इन्नहुम लमाअकुम, कि हम तुम्हारे साथ हैं। हबितत आमालुहुम, अल्लाह फरमाता है कि इन मुनाफिकीन और यहूद के जो आमाल हैं हमने उनको ज़ाया कर दिया है।
کل قیامت کے دن جب یہ منافق یہود کفار جہنم میں داخل کیے جائیں گے، اس وقت مومنین ان سے کہیں گے کیا تم وہی لوگ نہیں ہو جو ادھر دنیا میں ہمارے سامنے پکی پکی قسمیں کھاتے تھے کہ ہم تمہارے ساتھ ہیں، مگر آج تم جہنم میں داخل ہو گئے ہو۔ مطلب یہ ہے کہ ان منافقین کے دلوں میں وہ خلوص نہیں تھا جو مسلمانوں کے دلوں میں ہے، اس وجہ سے ان کے اعمال ضائع ہو گئے اور وہ خسارے میں ہوں گے۔ اس دنیا میں بھی جب مسلمانوں کو کامیابی ملی تو منافقین پشیمان ہو گئے، خسارے میں رہ گئے، اور کل قیامت کے روز بھی جب مسلمان جنتوں میں داخل ہو جائیں گے اس وقت بھی یہ منافقین خسارے میں ہی رہیں گے۔ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک حدیث میں فرمایا ہے جس کی روایت عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ منافق کی مثال ایک بکری کی سی ہے جو دو ریوڑوں کے درمیان بکرے کی تلاش میں پھرتی ہے، کبھی ادھر کبھی ادھر، کبھی اس جانب جاتی ہے تو کبھی اس جانب۔ ہمارے ہاں بھی ایسا ہی ایک مقولہ ہے، ایک جانور کے بارے میں ہم بھی کہتے ہیں کہ نہ ادھر کا نہ ادھر کا۔ ایسی ہی مثال منافقون کے بارے میں بھی ہے، وہ اس دنیا میں بھی خسارے میں ہیں اور آخرت میں بھی خسارے میں ہیں۔ اللہ نے وقت سے پہلے یہاں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بتایا کہ جب آپ کی فتح ہوگی تو اس وقت وہ آپ دیکھیں گے کہ جنہوں نے قسمیں کھائی ہیں، پکی پکی قسمیں کھائی ہیں کہ اے مسلمانوں ہم تمہارے ساتھ ہیں، مگر جب کامیابی ملی تو آپ کو معلوم ہو گیا کہ وہ تمہارے ساتھ نہیں تھے، ان کے سارے اعمال رب نے ضائع کر دیے ہیں اور وہ خسارے میں پڑ گئی۔ اللہ ہم سب کو مخلص بننے کی توفیق عطا فرمائے۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم۔